आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़िर, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो सुप्रीम कोर्ट में आज इमरान खान की जमानत अपीलों पर जो समाअत हुई है, इस अदालती कार्रवाई का वो अहवाल आपकी खिदमत में पेश करेंगे जो आपने कन्वेंशनल और सोशल मीडिया पे ना सुना होगा, ना किसी की तरफ से रिपोर्ट किया गया होगा। दूसरा, हम बात करेंगे इसी जो 12 अगस्त तक इमरान खान की अपीलों पर समाअत को मुलतवी किया गया है, आइंदा तारीख पर नया बेंच कौन सा होगा, सरबराह कौन होगा और बेंच में कौन से जजेस शामिल होंगे। इसके अलावा अली अमीन गन्नापुर ने आज जज मुबशर हसन चिश्ती की अदालत में सरेंडर कर दिया, उनके अरेस्ट वारंट मनसूख कर दिए गए, लेकिन गन्नापुर को तो अदालत ने जाने दे दिया, उनके वकील को जज साहब ने क्यों पकड़ लिया। और तीसरी खबर है मलिक रियाज हुसैन और बहरिया टाउन के हवाले से। एक ऑर्डर बहरिया टाउन ने मलिक रियाज हुसैन ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हासिल किया, लेकिन अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो कार्रवाई इनिशिएट की गई है, उस कार्रवाई ने बहरिया टाउन और मलिक रियाज हुसैन की दौड़ें लगवा दी हैं। तो ये 3 खबरें हैं जिनकी डिटेल इस प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। तो पहली खबर से गुफ्तगू का आगाज करते हैं। आज नाज़रीन 9:30 बजे जब सुप्रीम कोर्ट में अदालती कार्रवाई का आगाज हुआ तो कमरा अदालत में चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस शफी सदीकी का जो बेंच था, उसके सामने पेश होने के लिए जो इमरान खान साहब की लीगल टीम के लीडिंग काउंसिल हैं, सलमान सदर साहब कमरा अदालत में मौजूद नहीं थे। सलमान सदर साहब ने आज की अदालती कार्रवाई के हवाले से इल्तवा की दरखास्त भिजवाई, जिसमें सलमान सदर साहब ने चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से यह दरखास्त की कि वो अदालती छुट्टियों पे हैं, जनरल जजमेंट पे हैं, तो लिहाजा आज की इस कार्रवाई को, जिसमें इमरान खान साहब की 8 अपीलें जमानत की दरखास्तें अदालत के सामने लगी हुई थी, सलमान सदर साहब ने कहा कि आज की प्रोसीडिंग को अगली किसी तारीख तक मुलतवी कर दें। तो जब केस टेकअप हुआ, सलमान अकमर साहब रोस्टम पे आके खड़े हो गए, तो चीफ साहब ने कहा कि सलमान सदर साहब की एप्लीकेशन आई है और वो ये कह रहे हैं कि आज की अदालती कार्रवाई को मुलतवी कर दिया जाए। अब ये जो बात है सलमान सदर साहब की इल्तवा की दरखास्त की, ये किसी सोशल मीडिया पे इस तरीके से या कन्वेंशनल मीडिया पे इस तरीके से रिपोर्ट नहीं की गई है, क्योंकि रिपोर्ट ये हो रहा है कि सलमान अकमर साहब पेश हुए, लेकिन चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने उनकी बात सुनने से इनकार कर दिया। जबकि फैक्चुअली पोजीशन ये है कि इमरान खान साहब के लीडिंग काउंसिल ने तहरीरी दरखास्त के जरिए खुद चीफ जस्टिस से कहा कि आज आप केस को प्रोसीड ना करें, आज आप केस को आइंदा की किसी तारीख तक मुलतवी कर दें। तो जब लीडिंग काउंसिल ये कह रहा है कि केस की समाअत को मुलतवी कर दें, तो सलमान अकमर साहब का कमरा अदालत से बाहर आके मीडिया से यह कहना कि मेरी बात ही चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने नहीं सुनी, और उस पर एक प्रोपेगेंडे का आगाज कर दिया गया कि देखें याहिया अफरीदी और इमरान खान साहब के जो केस हैं उनको प्रोलॉन्ग करना चाहते हैं, इमरान खान के वकील की बात ही नहीं सुनी गई। और पहले जो वकील है इमरान खान साहब की लीगल टीम का हिस्सा है, वो आपस में कोऑर्डिनेट कर लें, आपस में तय कर लें कि किसने आर्गुमेंट करना है। और जब तहरीरी दरखास्त आपने दे दी कि आइंदा की तारीख डाल दें, तो चीफ साहब ने तारीख डाल दी। और फिर राजा साहब अदालत में कहते हैं कि आप चीफ साहब ऐसा करें माय लॉर्ड कि आप अगले हफ्ते की तारीख मुकर्रर कर दें और साथ में आप प्रोसिक्यूशन को नोटिस भी जारी कर दें। तो याहिया अफरीदी साहब ने सिंपली ये कहा कि आइंदा हफ्ते बेंच अवेलेबल नहीं है, क्योंकि याहिया अफरीदी साहब ने 4 अगस्त से शुरू होने वाला जो अदालती हफ्ता है, उन्होंने कराची रजिस्ट्री में मुकदमात की समाअत करनी है। तो जब वो प्रिंसिपल सिटी इस्लामाबाद में दस्तयाब ही नहीं, तो आइंदा तारीख या आइंदा हफ्ते में कैसे इमरान खान साहब की अपीलों की समाअत की फिक्सेशन कर सकते हैं। और दूसरा ये था कि आप नोटिस कर दें प्रोसिक्यूशन को, तो उसमें चीफ साहब ने कहा कि आपके दलाइल सुने बगैर सलमान सदर साहब की अदम मौजूदगी में कैसे प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट को नोटिस कर दें। तो ये एक लीगल पोजीशन है, लेकिन बाहर जाके कुछ और ही वबेला किया गया कि आज की कार्रवाई में बात ही नहीं सुनी गई। तो अब केस की समाअत जो अगली तारीख है वो 12 अगस्त की है। तो 12 अगस्त के लिए जो बेंच है चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब का, उसको हेड तो चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब करेंगे, दूसरे रुकन जस्टिस शफी सदीकी साहब हैं, और तीसरे रुकन जो कि इस बेंच में शामिल किए गए हैं वो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब हैं। और लाहौर हाई कोर्ट ने जो इमरान खान साहब की जमानत दरखास्तें खारिज की थी, उन पर समाअत के लिए या इमरान खान साहब को अगर जमानत देनी है तो एटलीस्ट 3 रुकनी बेंच होना चाहिए था। तो याहिया अफरीदी साहब ने 12 अगस्त के लिए 3 रुकनी बेंच को भी कंक्लूड कर दिया है, मुकम्मल कर दिया है, कॉन्स्टिट्यूट कर दिया है। अब देखते हैं 12 अगस्त को जब समाअत होगी तो क्या फैसला होता है।
لیکن چیف جسٹس یحییٰ فریدی صاحب نے نوٹس نہ کرنے کے باوجود بھی پنجاب کے پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کو یہ کہہ دیا ہے کہ نوٹس آپ کو نہیں کیا لیکن آپ آئندہ سماعت پہ حاضر ہوں۔ اب اس کیس میں کیا فیصلہ ہو سکتا ہے؟ یا تو عمران خان صاحب کی درخواست ضمانت ایکسیپٹ ہو سکتی ہے، یا عمران خان صاحب کی درخواست ضمانت ریجیکٹ ہو سکتی ہے، لیکن تیسرا آپشن بھی ہو سکتا ہے۔ تیسرا آپشن یہ ہے کہ جو لاہور ہائی کورٹ نے ڈکلیئر کیا کہ عمران خان صاحب نے جو 3 ٹیسٹ کروانے تھے، فوٹوگرامٹری ٹیسٹ، وائس میچنگ ٹیسٹ اور اس کے علاوہ ایک اور ٹیسٹ تھا، پولیگرافک ٹیسٹ تھا، وہ خان صاحب نے ٹیسٹ کروائے نہیں۔ ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ کہہ دے کہ خان صاحب یہ ٹیسٹ کروائیں، اس کے بعد پھر ضمانت کا فیصلہ بھی کر لیں گے۔ اور چوتھی پاسبلٹی یہ ہے کہ سپریم کورٹ یہ کہہ دے کہ ہم چونکہ 4 ماہ کی ڈائریکشن کر چکے ہیں کہ ٹرائل کنکلوڈ کیے جائیں 9 مئی کے مقدمات کے، تو لہٰذا ہم اس کو ایکسپیڈائٹ کرنے کی اور 4 ماہ کے اندر کیسز کا فیصلہ کرنے کی ڈائریکشن دے دیتے ہیں۔ تو یہ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن 5ویں پاسبلٹی بھی آپ کو بتا دیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ 12 اگست سے پہلے لاہور کے جن مقدمات میں عمران خان صاحب ضمانت مانگ رہے ہیں وہاں سے فیصلے ہی نہ آ جائیں، 9 مئی کے مقدمات کو ڈیسائیڈ ہی نہ کر دیا جائے۔ گنڈا پور صاحب کو بھی عدالت نے آج بلایا تھا۔ جج مبشر حسن چشتی صاحب نے جو گنڈا پور کے خلاف شراب برآمدگی اور اسلحہ برآمدگی کا کیس ہے جس میں وہ وائڈ کر رہے تھے، بار بار عدالت کا نوٹس جاتا ہے، ریسٹ وارنٹ جاری ہوتے ہیں، لیکن گنڈا پور صاحب پیش نہیں ہوتے۔ لیکن آج پشاور ہائی کورٹ کے حکم پہ گنڈا پور صاحب اپنے لیگل ٹیم کے ذریعے پیش ہو گئے۔ اچھا، پیشی کس حوالے سے تھی؟ گنڈا پور نے اپنے دفاع میں سیکشن 342 کا بیان قلم بند کروانا تھا، لیکن آج گنڈا پور صاحب نے عدالت میں سرنڈر کر کے جج صاحب کے سامنے پیش ہو کے بیان قلم بند نہیں کروایا، کیونکہ گنڈا پور صاحب کی لیگل ٹیم، ان کے جو وکیل ہیں راجہ ظہور الحسن، انہوں نے کہہ دیا کہ آج گنڈا پور صاحب پیش تو ہو گئے لیکن بیان قلم بند ہم نہیں کروائیں گے۔ جج صاحب نے پوچھا اس کی وجہ کیا ہے، تو گنڈا پور کے وکیل نے کہا کہ آج تو ہم جو ہماری بریت کی درخواست ہے کہ اس کیس میں جو الزام ہے کہ گنڈا پور سے اسلحہ برآمد ہوا ہے، ان کی گاڑی سے شراب برآمد ہوئی ہے، اس کا کوئی ثبوت ہی موجود نہیں، تو یہ کیس آف نو ایویڈنس ہے، تو پہلے بریت کی درخواست کا فیصلہ کر لیں۔ جج صاحب نے کہا گنڈا پور صاحب آپ حاضری لگا کے جا سکتے ہیں، اور ان کے وکیل سے کہا کہ چلیں آپ بریت کی درخواست پہ بسم اللہ کریں اور دلائل کا آغاز کریں۔ جب جج صاحب نے گنڈا پور کے وکیل سے کہا کہ دلائل شروع کریں تو ایک نیا پینترا انہوں نے لیا۔ گنڈا پور کے وکیل نے کہا کہ 5 گھنٹے تو مجھے دلائل کے لیے چاہیے، لیکن 5 گھنٹے دلائل تیار کرنے کے لیے 5 دن مجھے کیس کی تیاری کے لیے بھی چاہیے۔ جج صاحب نے کہا کہ ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ آپ نے دلائل دینے ہیں، 5 گھنٹے چاہیے، عدالت کے پاس 5 گھنٹے ہیں۔ تو پھر راجہ ظہور الحسن نے کہا کہ ایسا کریں کہ جو کوسچنر ہے سیکشن 342 کا، اس کی ترمیم شدہ کاپی دے دیں، اور میرا جو کلائنٹ ہے سیکشن 342 کا سٹیٹمنٹ اور جو بریت کی درخواست پہ دلائل ہیں وہ ایک ساتھ ہم دے دیں گے۔ تو جج صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، آج آپ کو جو ترمیم شدہ سوال نامہ ہے اس کی کاپی آپ کو فراہم کر دی جائے گی۔ تو یہ ہوا ہے آج ATC اپنے ڈسٹرکٹ کورٹ میں کہ پیش ہونے کے باوجود بھی اپنے دفاع میں گنڈا پور صاحب نے باہر تو آ کے سٹیٹمنٹ دیا، بلکہ باہر آ کے تو گنڈا پور صاحب نے بھی کہا کہ میں چیلنج کرتا ہوں کہ مجھے میری حکومت کو کوئی ہٹا کے دکھائے۔ اب یہ گنڈا پور صاحب عدالتی پریمیسز میں ٹھہر کے کس کو چیلنج کر رہے تھے؟ کیس تو ان کا شراب اور اسلحہ برآمدگی کا عدالت میں چل رہا ہے، کیا عدالت کو چیلنج کر رہے تھے کہ آپ مجھے ڈسکوالیفائی کر کے دکھائیں، مجھے کنوٹ کر کے دکھائیں، یا سیاسی مخالفین سے کہہ رہے تھے جو اپوزیشن میں بیٹھے ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی میں کہ میرے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لے کے آئیں؟ عدالتی پریمیسز میں اگر چیلنج کریں گے تو وہ تو چیلنج ایسے ہی سمجھا جائے گا کہ شاید عدالت کو چیلنج کر رہے ہیں کہ میرے خلاف فیصلہ دے کے دکھائیں۔ لیکن بہرحال آج پیش ہوئے ہیں، لیکن پیشی کے باوجود نہ بیان قلم بند کروایا گیا ہے، نہ بریت کی درخواست پہ دلائل دیے گئے ہیں، یعنی لنگر آن کرنے کی کیس کو ایک اور اٹیمپٹ کی گئی ہے۔ جہاں تک ملک ریاض حسین کی بات ہے تو ملک ریاض حسین کی جو پلی بارگین ہوئی تھی کراچی کی 16,000 ایکڑ کے حوالے سے کہ 460 ارب ادا کرنے ہیں، وہ 460 ارب کیا ابھی 60 ارب ادا نہیں ہوئے تھے کہ ملک ریاض حسین صاحب نے انسٹالمنٹ کو روک لیا تھا، جس پر بحریہ ٹاؤن کے خلاف نیب نے کاروائی کا آغاز کیا تھا، اور وہ تمام پراپرٹیز جو پلی بارگین کے دوران پلج کی گئی تھی، گروی رکھی گئی تھی، ان کی تفصیلات لے کے ان پراپرٹیز کی نیلامی کے پروسیس کا آغاز کیا تھا۔ بحریہ ٹاؤن ملک ریاض حسین نے یہ کیا کہ جب نیلامی کی تاریخ آ گئی، ان پراپرٹیز کی نیلامی قریب آ گئی، تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے سنگل بینچ سے جو ہے وہ حکم امتناع لے لیا کہ یہ نیلامی نہ کی جائے۔ تو نیب نے ایک اور درخواست دائر کی ہے
इंट्रा कोर्ट अपील दायर की है, जिस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने, जिसको हेड किया है जस्टिस सरफराज डोगर साहब ने, और उनके साथ जस्टिस मोहम्मद आसिफ शामिल थे। और इस बेंच ने जो हुक्म इम्तना दिया गया, नीलामी के प्रोसेस को हॉल्ट कर दिया गया, रोक दिया गया, उस पर बहरिया टाउन को और मलिक रियाज हुसैन को नोटिस जारी करके जवाब तलब कर लिया है कि आपका ये जो स्टे ऑर्डर है, जो कि प्ली बारगेन के नतीजे में आपकी प्रॉपर्टियां नीलाम होनी थी, ये स्टे ऑर्डर क्यों वापस ना लिया जाए। तो इसमें भी अदालत ने 4 अगस्त की तारीख मुकर्रर कर दी है और बहरिया टाउन की अब दौड़े लगी हैं कि 4 अगस्त को इस केस में जो हुक्म इम्तना चैलेंज हुआ है, उस हुक्म इम्तना को बचाना कैसे है, उस हुक्म इम्तना को मेंटेन कैसे कराना है। इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।